सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। तालीमी मामलात के हवाले से और कोरोना में ये फैसला कर लिया गया कि 15 सितंबर के बाद से तालीमी इदारे खोले जाएंगे। वज़ीर तालीम सिंध सईद गनी साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सईद गनी साहब आपके वक्त का। सर, ये फैसला तो हो गया कि तालीमी इदारे खोले जाएंगे, अगर खुदा न खास्ता इस पर केसेस की तादाद बढ़ती है तो फिर क्या फैसला होगा? देखिए, जो 15 सितंबर की डेट दी गई है वो मशरूत है और 15 सितंबर से पहले भी हमारी 2 मीटिंग्स होनी हैं और उन मीटिंग्स का बुनियादी मकसद भी होगा कि उस वक्त के हालात को हम देखें कि क्या हालात इस काबिल हो गए हैं कि हम 15 सितंबर को स्कूल खोल सकें। अगर खुदा न खास्ता हालात ख़राब हुए तो फिर शायद 15 सितंबर को भी स्कूल खोलना मुमकिन नहीं होगा, लेकिन अगर अल्लाह ने करम किया और हालात बेहतर हो गए। ठीक, अच्छा सईद गनी, मैं आपसे जानना चाहूँगा यकसा निज़ाम तालीम के हवाले से बच्चों तारीख़ में हीरोज़ कौन कौन है, ये एक पूरी लंबी डिबेट है, तो ये इख्तिलाफ़ात फिर कैसे दूर होंगे अगर यकसा निज़ाम तालीम तमाम सूबों के दरमियान एक ही हो गया? देखिए, 18 अमेंडमेंट के बाद निसाब सूबों का इख्तियार है और सूबा सिंध की हुकूमत ने नया निसाब डेवलप करने पे बहुत ज़्यादा काम किया है। 2006 में भी एक नेशनल कैरिकुलम बनाया गया था, हमने उसी को बुनियाद बनाते हुए उसमें मज़ीद बेहतरी की है। जो वफाकी हुकूमत की ख्वाहिश है उसूली तौर पर हमें उससे नहीं है, लेकिन पहली बुनियादी चीज़ ये है कि अगर किसी नेशनल कैरिकुलम पे इत्तफाक हो भी जाए तो उसको नोटिफाई करने का इख्तियार सूबों के पास ही होगा। वफाकी हुकूमत पूरे मुल्क में कोई भी कैरिकुलम नाफिज नहीं कर सकती, नंबर 1। दूसरी बात यह है कि अगर सूबा सिंध की हुकूमत ने नया निसाब डेवलप किया है और हम ये समझते हैं कि ये बाकियों से बेहतर है, तो फिर एक रास्ता ये भी है कि जो चीज़ें मुश्तरक हैं अभी भी तमाम सूबों में, उस पर तो कोई इशू नहीं है, वो हो सकती हैं, लेकिन अगर कहीं थोड़ा सा फ़र्क है तो वो फिर देख लिया जाए कि अगर सूबा सिंध का जो फ़र्क है बाकियों से अगर वो बेहतर है तो फिर हमारी ख्वाहिश ये होगी कि बाकी सूबे हमारे निसाब को एडॉप्ट कर लें, या अगर किसी और सूबे का ज़्यादा बेहतर होगा तो फिर हम कोशिश करेंगे हम उसको एडॉप्ट कर लें। तो बुनियादी तौर पर इसमें हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है कि पूरे मुल्क में अगर यकसा निसाब हो, लेकिन उसके साथ साथ इस बात को मद्देनज़र रखना ज़रूरी है कि एक कि ये सूबों का इख्तियार है, दूसरा ये कि अगर किसी सूबे ने बेहतर काम किया हुआ है निसाब पर तो उसको बजाय ज़ाया करने के उसको फेंक दें। अच्छा सईद गनी साहब, अभी तक तो ये कहा जाता रहा है कि निसाब बनाना सूबों का काम है, वफाक कुछ स्टैंडर्ड सेट कर सकता है, उसको मद्देनज़र रखकर वो किया जा सकता है, लेकिन अब फिर मामला ये है कि वफाक इस दौरे हुकूमत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उन्होंने कहा कि वफाक की जिम्मेदारी है कि वो तालीमी निज़ाम के लिए निसाब बनाए। नहीं, हमें अभी तक उन्होंने ये नहीं कहा कि अच्छा, ये सूबों का इख्तियार नहीं है। और दूसरी चीज़ में मैं करेक्ट कर दूं कि जो आप स्टैंडर्ड्स की बात कर रहे हैं वो भी हायर एजुकेशन की हद तक है, उसके अलावा जो स्टैंडर्ड्स हैं वो भी सूबों की ही जिम्मेदारी है। तो अगर मैं फिर कह रहा हूँ कि हम अगर कोई एक अच्छी चीज़ हो सकती है पूरे मुल्क में तो हमें उस पर कोई इशू नहीं है, लेकिन हमारे पास जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं वो हम गिव अप नहीं करेंगे, उनके अंदर रहते हुए हम कंसेंसस अगर बनेगा तो उसको बना लेंगे। सईद गनी साहब, एक चीज़ मैं आपसे जानना चाहूँगा, सूबे अगर बाहमी राब्ते के साथ तमाम तर चीज़ें निसाब बनाने के लिए कोशिश करें तो फिर यहाँ पर जोग्राफियाई तारीख़ी मामलात हैं जो उनमें इख्तलाफ नहीं आएंगे? आप समझते हैं कि किसी के लिए कुछ चीज़ मुख्तलिफ है? मैं उसकी मिसाल दे देता हूँ कि सिंध में मोहम्मद बिन कासिम के लिए मामलात कुछ और देखे जाते हैं, पंजाब में कुछ और पढ़ाए जा रहे होते हैं, राजा दहार का कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना कहाँ पैदा हुए वगैरह वगैरह, ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। तो यकसा निज़ाम तालीम में बिल्कुल मुख्तलिफ एक सोच नहीं बन जाएगी? देखिए, मैं अभी निटी डिटेल्स में नहीं जाऊँगा। अच्छा। हमारे पास एक कैरिकुलम काउंसिल बनी हुई है जिसमें तमाम स्टेक होल्डर्स और माहिरीन उसका हिस्सा हैं और ये तमाम फैसले वहीं पर होते हैं। तो मैंने जिस तरह पहले आपको कहा कि अगर आज भी बहुत जो तमाम सूबों का जो कैरिकुलम है उसके अंदर कुछ चीज़ें अगर मुश्तरक हैं तो उस पर तो कोई इशू नहीं है, लेकिन अगर कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसमें फ़र्क है तो फिर उसमें तमाम सूबों को देखने की ज़रूरत है। जहाँ का निज़ाम ज़्यादा बेहतर अंदाज में डेवलप हुआ है वो सारे सूबे अडॉप्ट कर लें, तो उसमें अगर किसी और सूबे का होगा तो हम भी अडॉप्ट कर लेंगे, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर हम समझते हैं कि हमारे सूबे ने ज़्यादा काम किया है
تو پھر مناسب ہی ہوگا کہ باقی صوبے لیکن سعید غنی صاحب ایک چیز ہے کہ اب تک صوبے 2006 کا جو نصاب ہے اسی میں کچھ ترامیم کر کے اسی کو فالو کر رہے ہیں، لیکن 2010 میں جب باقاعدہ طور پر 18ویں ترمیم منظور ہوگی اس کے بعد صوبوں نے اپنا نصاب بنانا جو ابھی تک نہیں بنا سکے ہیں، تو صوبے اس کی اہلیت نہیں رکھتے ہیں کہ اب وفاق کہہ رہا ہے کہ ہم نصاب بنائیں گے؟ نہیں، میں پھر واضح کر دیتا ہوں کہ 2006 کے نصاب کو بنیاد بناتے ہوئے ہم نے ڈیولپمنٹ کی ہے نصاب کے اندر مزید کافی. اچھا. اور یہ کہنا کہ ہم نے نئے جو جدید تقاضے ہیں اس کو فالو نہیں کیا تو یہ غلط ہے. سندھ حکومت نے سندھ میں جو نصاب نیا ہوا ہے اس میں جو جدید تقاضے ہیں اس کو بالکل سامنے مد نظر رکھتے ہوئے کیا گیا ہے، اور اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ جب کسی سنگل نیشنل کیریکولم کی بات ہو تو اس میں جو صوبوں نے اس پہ کام کیا ہے اس کو بھی ضرور کنسلٹ کرنا چاہیے. سعید غنی صاحب ایک سوال یہاں پر بڑا، ایک ہی صوبہ ہے وہاں پر مختلف نصاب چل رہے ہوتے ہیں، پرائیویٹ سکولز جو ہیں سندھ کے اندر ہی ہیں وہ ابھی تک سندھ کا نظر ثانی شدہ جو نصاب بنایا گیا اس کو فالو نہیں کر رہے ہیں، وہ اپنے نصاب کے ساتھ چل رہے ہیں، تو پھر یہ کیا ہے؟ ایک تو یہ بات بڑی واضح ہے کہ صوبہ سندھ میں جتنے تعلیمی ادارے ہیں وہ اس بات کے پابند ہیں کہ وہ ہمارے نصاب کو پڑھائیں. اگر یہ کئی چیزیں ہو رہی ہیں تو اس کو ہم دیکھ لیں گے، ماضی میں بھی چیزیں ہم کرتے رہے ہیں، اور اس کو یہ خیر اتنا کوئی وہ نہیں ہے کہ اس کو وفاق کے ساتھ جو سنگل نیشنل کیریکولم کی بات ہو رہی ہے اس سے جوڑا جائے. یہ صوبائی اپنے اختیارات ہیں، اس کو ہم ریزالو کر لیں گے. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ایک معاملہ سب سے اہم اس وقت پوری دنیا میں ہے اور وہ ہے کووڈ-19 کا. کورونا پاکستان میں بھی تیزی کے ساتھ پھیلا، لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے کہ کورونا کا زور نسبتاً اب کم ہے، اور آج بھی جو اب تک 1,49,092 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں. 2,43,599 مکمل طور پر جو نمبر ابھی تک ہے وہ ہے، اور 5,058 اموات بھی اس موذی مرض کے باعث ہو چکی ہیں. ہم بات کریں گے ڈاکٹر اشرف نظامی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، صدر پی ایم اے. بہت شکریہ ڈاکٹر اشرف نظامی صاحب آپ کے وقت کا. سر یہ اب کہا جا رہا ہے کہ اب نسبتاً اس کا زور ٹوٹا ہے، یہ ٹیسٹ کم ہو رہے ہیں، یا واقعی ہمارے پاس مریضوں کی تعداد قدرے اب کم ہو رہی ہیں، لوگ احتیاط کر رہے ہیں؟ مدثر صاحب بہت بہت شکریہ. اس سے پہلے کہ ہم اس سے بات کریں، پہلے تو میری طرف سے دلی طور پر مبارکباد قبول کیجیے گا کہ پروردگار نے جو کرم کیا آپ پہ. جی بہت شکریہ، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. میری کشتی کے سوار ہوئے جس میں سے میں گزر کے گیا، اور اللہ تعالیٰ نے رحمت کی ہمارے اوپر، ہم دونوں بھائیوں کے اوپر کہ اللہ نے رکھا، اور میں دعا کو ہوں کہ پروردگار سر آپ کو بھی صحت بہت مبارک ہو. آپ بھی بہت شکریہ مدثر، بڑی مہربانی. اچھا ایسا ہے دیکھیں مدثر کہ یہ چیز بڑی ایک عجیب سی لگتی ہے کہ جب کوئی شخص وہ کام کرتا ہے جو اسے تو نہیں کرنا چاہیے. There are certain things، میں ایک مطلب اسی کے اوپر ایک کر رہا ہوں جو آپ کا کویشچن ہے کہ ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ کل میں میڈیا کے اوپر دیکھا کہ امریکہ کے اندر اگین ایک بحث آئی ہے کہ CDC کے اوپر کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ایک بات کی، لیکن وہاں کے جو انچارج ہیں CDC کے نے اس نے اس کو ریورٹ کیا کہ ایسی بات نہیں ہے. دیٹ از اباؤٹ ٹیسٹنگ اینڈ سو آن اینڈ کووڈ-19 کے بارے میں. پاکستان کے ساتھ اس کو میں اپلائی جو ہے، اور شروع سے ہی آپ کو پتا ہے کہ ہم لوگ اس کے ساتھ بات کرتے رہے ہیں کہ اٹلی کی بات کرتے رہے، اسپین کی، انگلینڈ کی، وہاں کے اور رویوں کی بات ہم جو ہے وہ کرنا چاہوں گا کہ میں اس کے حوالے سے. آج کا یہ بیانیہ حکومت کا کہنا کہ یہ کم ہو رہا ہے، دیر شوڈ بی سائنٹیفک اور لاجیکل بیس اسٹیٹمنٹ کی جس کے اوپر ہم کہیں کہ اس وجہ سے ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ کم ہو رہا ہے. صحیح. اگر تو آپ نے پہلے کہہ دیا کہ جی ہم نے ٹیسٹنگ کی، رینڈم ٹیسٹنگ کی، اور ہمیں پتا چلا کہ کیسز سے بڑے کم ہو گئے، ماشاءاللہ مبارک کو، بہت اچھی بات ہوگی. پروردگار نے رحم کیا، وہ تو ہمیشہ ہی اللہ کا رحم ہے ہر صورت کے اندر. لیکن کہ ہماری ملک کی حکومت کی اسٹریٹجی تھی جو ایک ابھی مطلب ایک نیا ہمیں ڈھونڈ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ دنیا اس کو پرووائڈ کرتی ہے، دنیا اس سے پیچھے آ رہی ہے کہ یہ جو ہم جو لاک ڈاؤن کی نئی طرح کے اوپر کر رہے ہیں اسمارٹ لاک ڈاؤن، اب دنیا ہمیں فالو کر رہی ہے اور ہمیں فالو کر. اوکے بہت اچھی بات ہوتی ہے کہ ہمارے بھی مطلب ایک امتیاز بن گیا کہ ہمارے ملک کی طرف سے اگر ایسی چیز ہے وہ کہ ایسا نہیں ہے، ایسی بات نہیں ہے کہ ایسی ہے، ایسا نہیں ہے. پاکستان کے اندر ہم تاکہ اس اسپیسیفک کویشچن کے اندر رہیں تو وہ گزارش کی ہے کہ اب ہماری ٹیسٹنگ کیپیسٹی جو کہ ابھی ہم نے 50,000 لاکھ تک جانا، ہم نے تو اس کو ٹچ ہی نہیں کیا، اس کو ہم نے ٹچ ہی نہیں کیا پاکستان کے اندر. مطلب اگر سب کو مل ملا کے دیکھا جائے پھر حکومت کی بات ہم جب کرتے ہیں تو ہماری نظر میں ظاہر ہے کہ سینٹرل گورنمنٹ ہوتی ہے، ناٹ دی سندھ گورنمنٹ. سندھ گورنمنٹ کیونکہ سمجھا ایسے جیسا ہے
जैसे कि मतलब वो बड़ी गलत बातें कर रही है। अब सिंध गवर्नमेंट की देखें, उनकी स्टेटमेंट इंटायरली डिफरेंट होती है, वहाँ की वजीर की स्टेटमेंट। अच्छा डॉक्टर साहब, एक चीज़ मैं यहाँ पर जानना चाहूँगा, ये जो वेव के मामलात होते हैं, हमने देखा चाइना में बिल्कुल ज़ीरो तक पहुँचे, फिर उसके बाद एक वेव आई कि मरीज़ फिर आ गए, अमेरिका के अंदर, यूरोप के मुख्तलिफ कंट्रीज़ के अंदर, ऑस्ट्रेलिया में भी ये सिचुएशन रही। तो ये 10-12 दिन चीज़ें नीचे जाती हैं, फिर एकदम से केसेस ऊपर आते हैं, ये वेव कैसे बन रही है? देखिए मुदस्सर, ये 100% दुरुस्त है कि अभी तक देखिए ये नई किस्म की वायरस है जिसके बारे में तो अपनी बात कहना ये कबल वक्त है, लेकिन हम दुनिया से सीखते हैं कि दुनिया के अंदर क्या हो रहा है। ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो हुआ कि वहाँ उनकी जो मेलबर्न वाली स्टेट है उसका नाम फिर क्या नाम है, अब वहाँ पे उन्होंने स्ट्रिक्ट लॉकडाउन वहाँ पे कर छोड़ा कि सारी की सारी बंद है। एक फ्लाइट जा रही थी वहाँ सिडनी मेलबर्न से, तो उन्होंने उसको वापस कर दिया कि भाई जी वापस लेके जो इसके अंदर तो कोविड आपके साथ पहले ले आ जाइए। इसी तरह के यूरोपियन के अंदर भी बहुत से मुबालिक हैं चीजों को नहीं बंद कर दिया। लेकिन पाकिस्तान में तो आज लाहौर के अंदर 6-7 टाउन्स हैं, दे हैव टू गो फॉर द लॉकडाउन। तो हम ये नहीं फिर कह सकते, इसको रूल आउट नहीं कर सकते कि ये जो मामलात हैं, ये मरज़ है, ये कोई कम हो रही है या इसमें ठहराव आ रहा है, चीज़ें इसी तरह से बरकरार है और साइंटिफिकली इन चीज़ों को ज़्यादा देखना चाहिए। बहुत शुक्रिया डॉक्टर अशरफ निज़ामी साहब हमारे साथ मौजूद है, सदर पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन। और लेकिन एक बात है कि अपना ख्याल रखिए उसी तरह से जिस तरह से आप आज से 2 हफ्ते पहले ख्याल रख रहे थे, क्योंकि ये मरज़ अभी तक टला नहीं है। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।